बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। लंदन प्लान नाकाम होने के बाद अब इम्पोर्टेड हुकूमत के तेवर में बदलाव आने शुरू हो गए हैं। मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट की जानिब से लॉन्ग मार्च के मुजाहिरीन पर गोली चलाने से इनकार के बाद अब सारी तोपों का रुख मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट की जानिब करने का फैसला हो चुका है। नजम सेठी से लेकर आसमा शिराजी तक अब फौजी इस्टेब्लिशमेंट को बुरा भला कहते नजर आ रहे हैं। यहाँ तक कि आसमा शिराजी ने BBC में लिखे गए कॉलम में कहा था कि इमरान खान नई इस्टेब्लिशमेंट हैं, इनका मुकाबला नहीं किया जा सकता। पुरानी इस्टेब्लिशमेंट को चाहिए कि वो इमरान खान से निजात हासिल करने के लिए हमारा साथ दें। यानी दूसरे लफ्जों में ये कहा है कि इस्टेब्लिशमेंट के लोग इमरान खान के साथ मिल चुके हैं, जो नई इस्टेब्लिशमेंट की बुनियाद रख चुके हैं। जबकि नजम सेठी ने इम्पोर्टेड हुकूमत को ये तक कह दिया है कि वो इस्टेब्लिशमेंट की जानिब देखना छोड़ दे, इमरान खान और उसके मुजाहिरीन को कुचलने के लिए जो भी हो सके ये हुकूमत कर गुजरे, फौज की जानिब मत देखा जाए। यानी नजम सेठी गोया इमरान खान और लॉन्ग मार्च पर हमलों के लिए उकसाने की कोशिश कर रहा है। लेकिन फौज ने इस इम्पोर्टेड हुकूमत की खातिर लॉन्ग मार्च के शुरका पर धावा बोलने से इनकार कर दिया है। शहबाज शरीफ को समझ ही नहीं आ रही कि डॉलर का रेट ऊंची उड़ान क्यों भर रहा है। उसने फॉरेक्स डीलर से खुफिया मुलाकातें भी शुरू कर दी हैं और इन्हें कहा जा रहा है कि कुछ वक्त के लिए डॉलर का रेट किसी तरह नीचे लाया जाए ताकि अवाम को दिखाया जा सके कि हम बहुत तरक्की कर रहे हैं, मईशत कंट्रोल में आ रही है। बल्कि अब तो चीफ इकनॉमिस्ट डॉक्टर जुबैर ने भी इस्तीफा दे दिया है, जिनका कहना है कि इन पर शहबाज शरीफ दबाव डाल रहा था कि GDP ग्रोथ का डेटा बदला जाए ताकि GDP को ज़्यादा से ज़्यादा करके दिखाया जाए। लेकिन उन्होंने शहबाज शरीफ के कहने पर डेटा में रद्द-व-बदल से इनकार कर दिया था और फिर इन्हें इस्तीफा देना पड़ा। तकरीबन सभी इदारों का यही हाल होता जा रहा है। अब सूरत हाल ये है कि इमरान खान ने नून लीग के गढ़ गुजरावाला में तारीखी जलसा कर डाला है। गुजरावाला जो नून लीग का गढ़ समझा जाता था, वहाँ पर इमरान खान के लिए लोगों का निकलना और तारीखी जलसा करना, इस पर नून लीग को बड़ा धचका लगा है। ये तक इतला आ रही है कि जलसों में फौजियों के खानदान शिरकत कर रहे हैं। फौजियों की बड़ी तादाद का इमरान खान के जलसों में शिरकत करने के बाद इम्पोर्टेड हुकूमत सख्त परेशान है, क्योंकि अब इनके लिए लॉन्ग मार्च पर धावा बोलना इतना आसान नहीं है। फौज कभी नहीं चाहेगी कि वो अपने ही लोगों पर गोलियां चलाए और इसी वजह से इम्पोर्टेड हुकूमत से मुंसलिक सहाफ़ियों ने इल्ज़ाम तराशियाँ शुरू कर दी हैं। उनका इल्ज़ाम है कि इमरान खान एक नई इस्टेब्लिशमेंट तैयार कर चुके हैं। ये नई इस्टेब्लिशमेंट अब टेक ओवर करने जा रही है और नजम सेठी की जानिब से मुसलसल फौजी क़यादत को उकसाया जा रहा है कि वो इमरान खान के दबाव में आ चुके हैं। अगर उन्होंने कुछ नहीं करना तो हमें फ्री हैंड दिया जाए। मज़ीद तफसीलात में जाने से पहले असलियत TV को सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिल सके। नाज़रीन कराम, अब सूरत हाल यहाँ तक पहुँच चुकी है कि सुप्रीम कोर्ट ने जो मुनहरिफ अरकान के मुतालिक फैसला दिया था कि इनके वोट काउंट नहीं होंगे, इससे लोटा करेंसी की मार्केट दम तोड़ गई है। अब प्लान ये बनाया जा रहा है कि किसी तरह इलेक्शन कमीशन को ख़रीदा जाए और उन पर दबाव डालकर इन्हें नोटिफिकेशन जारी करने से रोका जाए, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद हमजा शहबाज की डिस्क्वालिफिकेशन बनती है। नए सिरे से CM के इलेक्शन होंगे और पंजाब हुकूमत अमलन ख़त्म हो चुकी है। ऐसे में इलेक्शन कमीशन जो मुनहरिफ अराकीन के मुतालिक फ़ैसला सुनाने जा रहा था, उसने अपना फ़ैसला मौखर कर दिया है। यानी हमजा शहबाज और शहबाज शरीफ को मज़ीद टाइम दिया जा रहा है कि वो अपनी जगह संभल सकें और कोई नया प्लान बना सकें। इसीलिए इमरान खान का ये इल्ज़ाम दुरुस्त था कि इलेक्शन कमीशन इस वक्त इम्पोर्टेड हुकूमत के पेरोल पर काम कर रही है और सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद इलेक्शन कमीशन का अब तक नोटिफिकेशन जारी ना करना ये बताता है कि इम्पोर्टेड हुकूमत को बचाने के लिए इलेक्शन कमीशन के साथ गठजोड़ किया जा रहा है। इस दौरान ये भी इंतज़ार किया जा रहा है कि नून लीग या पीपल्स पार्टी हालिया फैसले के खिलाफ नज़र सानी की दरख्वास्त दायर करे ताकि इलेक्शन कमीशन को मज़ीद डिले करने का मौका मिल सके। इसके साथ साथ इम्पोर्टेड हुकूमत ने इत्तेहादियों के साथ हंगामी मीटिंग की थी, जिसमें यह तय पाया है कि जल्दी जल्दी इलेक्टोरल रिफॉर्म्स की जाएँ। ये ना हो कि इमरान खान सबका बोरिया बिस्तर लपेट दे और इत्तेहादी हमारा साथ छोड़ जाएं, जिसके नतीजे में हमें इलेक्टोरल रिफॉर्म्स का मौका ही ना मिल सके। अब इसके तहत फौरी तौर पर ओवरसीज़ पाकिस्तानियों का वोट ख़त्म किया जा रहा है। EVM मशीन को निकाल बाहर किया जाएगा और धांधली के नए जाल फेंके जाएंगे। इस वक्त पूरी कोशिश की जा रही है कि पंजाब हुकूमत और मरकज़ की हुकूमत को गिरने से रोकने के लिए ताख़िरी हरबे इस्तेमाल किए जाएँ और कानूनी मोशगाफियों से खेल कर मज़ीद टाइम गेन करने की कोशिश की जाएगी। लेकिन तमाम कानूनी माहिरीन इस बात पर मुत्तफिक हैं कि अदालत का फैसला वाज़े बताता है कि हुकूमत अब जवाज़ खो चुकी है। जबकि ये भी इतला है कि हुकूमत इस वक्त FIA, NAB और ANF में केसेस ख़त्म करवाने की सर तोड़ कोशिश कर रही है। इनके प्रोसिक्यूटर्स के साथ बैठकर केसेस को ख़त्म करवाने के लिए दिन रात कोशिशें हो रही हैं
تاکہ عمران خان کی حکومت آنے سے پہلے انہیں مقدمات سے خلاصی مل سکے اور عمران خان ان کا کچھ نہ کر سکیں۔ لیکن عمران خان نے بھرے جلسے میں کہہ دیا ہے کہ ہم ایسا نہیں ہونے دیں گے، جس نے بھی ایسا کیا اس کا ہم گھیراؤ کریں گے۔ ان کے اس ہتھ کنڈوں سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ اس وقت اداروں پر کتنا سخت پریشر ڈالا جا رہا ہے۔ ایف آئی اے کے سابق ڈائریکٹر اور پھر حالیہ تفتیشی افسر پر جس طرح دباؤ ڈالا گیا، ذہنی اذیتیں دی گئیں، اور آج تک وہ تفتیشی افسر ہسپتال میں زیر علاج ہے، اور اب ایف آئی اے کے بعد نیب کی پروسیکیوٹر ٹیم کو بھی دھمکیاں دینا شروع کر دی گئی ہیں۔ یہ صورتحال بتاتی ہے کہ معاملات کتنے سنگین ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ عمران خان نے اس خدشے کا اظہار کیا تھا کہ انہیں شبہ ہے کہ ان کے دباؤ میں نہ آنے والوں کو وہ زہر دیا جا سکتا ہے جو خاموشی سے انسان میں سرایت کر جاتا ہے اور اس کا پتہ چلے بغیر انسان دنیا سے چلا جاتا ہے۔ اب نوبت یہاں تک پہنچ چکی ہے کہ انہوں نے فوج پر بھی دباؤ ڈالنے کی کوشش شروع کر دی ہے، اور اب بھی یہ کوششیں جاری ہیں، لیکن فوج نے امپورٹڈ حکومت کے کہنے پر پنجاب پولیس بننے سے انکار کر دیا ہے۔ اس صورتحال میں شہباز شریف کی کوشش ہے کہ نیشنل سیکورٹی کمیٹی کی میٹنگ بلائی جائے، جس میں چاروں وزرائے اعلیٰ کے علاوہ ان صاحب کی یہ بھی خواہش ہے کہ اس میں ہائی کورٹ کے ججز بھی شامل ہوں، سپریم کورٹ کے چیف جسٹس اور آرمی چیف بھی شامل ہوں، تاکہ معاشی ایمرجنسی کے نام پر سب سے یہ کہا جائے کہ وہ مشترکہ فیصلہ کریں اور آگے کا لائے عمل تیار کریں، اور ریاستی اداروں سے کہا جائے گا کہ معاشی استحکام کے لیے ضروری ہے کہ اسٹیبلشمنٹ ہماری مدد کرے، ٹیبل کو ٹرن کرنے میں ہماری مدد کریں، ہمیں ایک مضبوط سپورٹ درکار ہے، تبھی معیشت سنبھل سکتی ہے، کیونکہ آگے کے جو سخت ترین فیصلے معیشت کے حوالے سے ہونے جا رہے ہیں، اس میں شہباز شریف کو بہت ڈر لگ رہا ہے۔ وہ کسی صورت اپنے اوپر ذمہ داری نہیں لینا چاہتا، وہ اپنے کیے گئے فیصلوں کی ذمہ داری ریاستی اداروں پر ڈالنا چاہتا ہے، تاکہ کل کو یہ کہا جا سکے کہ قومی سلامتی کمیٹی اس کی ذمہ دار ہے، میں تو اس سے بری الذمہ ہوں۔ لیکن اس وقت ہو یہ رہا ہے کہ اسلام آباد میں نگراں وزیر اعظم کے لیے انٹرویوز چل رہے ہیں۔ حفیظ شیخ جو حال ہی میں پہنچے تھے، ان سے بھی مشاورت چل رہی ہے۔ حال ہی میں تجزیہ کار امتیاز گل نے آرٹیکل لکھا تھا، جس میں انہوں نے خدشہ ظاہر کیا ہے کہ پاکستان اس وقت ہائبرڈ وار فیئر کی زد میں آ چکا ہے، اور وہ ادارے جو ہائبرڈ وار سے قوم کو خبردار کرتے رہے ہیں، کیا اب یہ خود ہائبرڈ وار کا آلائے کار بن چکے ہیں؟ کیا غیر محسوس طریقے سے ہائبرڈ وار شروع کر دی گئی ہے؟ واضح ہے کہ جون تک مزید $5 بلین مائنس ہونے جا رہے ہیں۔ سابق ایف بی آر چیئرمین شبر زیدی کا کہنا تھا کہ 2023 اور 24 میں $10 بلین سے زائد ادا کرنے ہیں، ایسے میں ڈیفالٹ سے بچنے کا کوئی امکان نہیں ہے۔ واضح ہے کہ ہائبرڈ وارفیئر کسی ایک چیز کا نام نہیں ہے، مختلف ایلیمنٹس مل کر ہائبرڈ وار کو انجام دیتے ہیں، جس میں عدم استحکام کے مختلف ہتھ کنڈے، مثلا فیصلہ سازوں کو خریدنا، ان پر اثر انداز ہونا، انتخابی عمل میں مداخلت، ڈس انفارمیشن، جھوٹی خبریں پھیلانا، سائبر حملے، ڈرون حملے اور معاشی حملے شامل ہیں، اور ان سب کا مقصد کسی بھی ملک کو عدم استحکام سے دوچار کرنا ہوتا ہے۔ ناظرین کرام، اب آپ نے دیکھا کہ اچانک سے ملک کا معاشی شہر کراچی میں 4 دھماکے کروائے جاتے ہیں، اور بھرے بازاروں میں یہ کروائے جاتے ہیں تاکہ دکانداروں، سرمایہ کاروں میں خوف و ہراس پھیلے، معیشت کو نقصان پہنچے۔ اس کے بعد سوشل میڈیا پر جو طوفان مچا ہوا ہے اور اداروں کو نشانہ بنایا جا رہا ہے، یہ سارے معاملات ہائبرڈ وار فیئر کی نشانیاں ہیں، اور ان سب کی جڑ ایک ہی ہے، وہ ہے امریکی مداخلت۔ امریکہ نے جو مداخلت کی ہے وہ بڑی کیلکولیٹڈ ہے۔ انہیں پتہ ہے کہ عمران خان کی مقبولیت زیادہ ہے، ان کو ہٹانے کے بعد عوام باہر نکلے گی اور اس نئی حکومت کو نہیں چلنے دے گی، جس کے نتیجے میں تصادم ہوگا اور معاملات خراب ہوں گے اور افراتفری بھی پھیلے گی۔ یہی وجہ ہے کہ اب فیصلہ سازوں کو صورتحال کا بڑی سنجیدگی سے جائزہ لینا ہوگا اور اپنی غلطیوں کا احتساب کرنا ہوگا کہ کہاں کہاں ان سے غلطیاں ہوئی ہیں، جس کی وجہ سے یہ صورتحال ملک میں پیدا ہوئی ہے، اور ان تمام معاملات کا بوجھ بالآخر عوام ہی برداشت کرتی ہے۔ اس امپورٹڈ حکومت کے اثاثے اس وقت ڈالروں میں رکھے ہوئے ہیں، جو حکومت ختم ہوتے ہی باہر فرار ہو جائیں گے، جبکہ 95% غریب اور مڈل کلاس طبقہ جو ملک میں رہتا ہے، اسے یہ سب کچھ جھیلنا پڑے گا۔ اسی لیے اب ضروری ہے کہ فوری طور پر ایسے فیصلے کیے جائیں جس سے ملک کا سیاسی اور معاشی بحران ختم ہو سکے۔ ویڈیو دیکھنے کا شکریہ۔ اپنا اور گرد و نواح کے لوگوں کا خیال رکھیں۔ فی امان اللہ۔